बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। गुज़रे वाले पाकिस्तान के सियासी मामलात में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीज़ें जो कि आप तक पहुँचानी हैं। कल 3 जून है और कल का दिन पाकिस्तान के सियासी मामलात में इंतहाई अहम तरीन दिन है। 2 जजेस का नाम आपने यकीनन सुना होगा, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस बाबर सत्तार। इन्होंने हाल ही में बड़े दबंग किस्म के फैसले किए, अपने मौक़िफ़ के ऊपर डटे रहे, आइन और कानून की हुक्मरानी के लिए ये लोग डटे रहे। तो इसी वजह से हर आम खास इन 2 जस्टिस साहबान को जरूर जानता है। तो जस्टिस बाबर सत्तार के हवाले से सोशल मीडिया के ऊपर मुहिम चलाई गई उनके अकाउंट्स को लेकर, और इसी तरह फिर उनका जो पर्सनल डेटा था उसको लीक किया गया। तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज हुआ। 23 मई को इसके ऊपर बाकायदा समाअत होनी थी, लेकिन एक जज साहब की अदम मौजूदगी की वजह से समाअत ना हो सकी। अब कल इसके ऊपर बाकायदा समाअत होनी है और समाअत करेंगे जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब, और वो भी बड़े दबंग किस्म के जज हैं। वो उनकी सरबराही में 3 रुकनी बेंच समाअत करेगा, जिसमें जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी और जस्टिस सरदार इजाज इसहाक खान साहब भी इसमें शामिल होंगे। अब जाहिर सी बात है, इसके अंदर कोई डेटा लीक करना, कोई एरा गैरा बंदा तो लीक नहीं कर सकता। किसी जज का डेटा लीक करना हो या उसके बारे में कुछ मालूमात जो हसास तरीन मालूमात है, वो कोई एरा गैरा तो नहीं लीक कर सकता। अंडरस्टूड है। अब वो इदारे जिनके अंडर ये सारी चीजें आती हैं, उनको बुलाकर पूछा जाएगा कि ये डेटा कैसे लीक हुआ। जस्टिस बाबर सत्तार का केस है, तौहीन अदालत का केस है, और सुन रहे हैं जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी। यानी बड़ा दबंग किस्म का कल जो है वो समाअत होने वाली है। अब इसके ऊपर लाइव समाअत होगी या नहीं होगी, ये तो बात का मसला है। अब इससे अगला तकरीबन कुछ 11:30 बजे सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक बड़ा फैसला जो है वो, एक बड़ी समाअत जो है वो होने वाली है। इसमें 13 जजेस साहबान यानी फुल कोर्ट बेंच जो है वो समाअत करेगा। एक जज साहिबा जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा, उनकी तबीयत नासाज है, वो नहीं है। बाकी तमाम जो अवेलेबल जज साहब हैं 13 जस्टिस साहबान वो समाअत करेंगे। मखसूस नशिस्तों का केस है, जस्टिस काजी फाइज साहब इसकी समाअत करेंगे, और ये भी बड़ा दबंग किस्म का केस होगा। लाइव समाअत होगी या नहीं होगी, ये बड़ा अहम सवाल है। और अगर लाइव समाअत होती है तो फिर जाहिर सी बात है काजी साहब की जो फुर्तियां हैं वो पकड़ी जाएंगी, क्योंकि इससे पहले जो मखसूस नशिस्तों का केस है वो बल्ले वाले निशान के साथ इंट्रा पार्टी जो इलेक्शन कलादम करा दिए थे काजी साहब ने, या फिर काजी साहब ने जो बल्ले का निशान छीना था उसी के साथ लिंक है। अगर बल्ले का निशान न छीना जाता, इंट्रा पार्टी इलेक्शन कलादम करार न दिया जाते, तो आज इस नहज पर न खड़े होते। मफाद आमा का केस है या नहीं है, ये तो काजी साहब ही बैठे बैठे वो कह लीजिए कि वो तायुन कर लेते हैं कि ये मफाद आमा का केस है, और काजी साहब ही तायुन कर लेते हैं कि ये मफाद आमा का केस नहीं है। कल देखते हैं, अगर मफाद आमा काजी साहब ये समझते हैं कि मखसूस नशिस्तें उनको देनी चाहिए जिनको वोट मिले हैं वगैरह वगैरह, वो उनके ख्याल में अगर है तो लाइव स्ट्रीमिंग होगी, नहीं हो तो फिर लाइव स्ट्रीमिंग नहीं होगी। लेकिन फवाद चौधरी साहब ने, मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था, उन्होंने ये कहा था कि वाज़े तौर पर कम अज कम ये नजर आ जाएगा कि पाकिस्तान की अदलिया इस वक्त किस नहज तक पहुंच चुकी है और कहां खड़ी है। इमरान खान के हक में फैसला आता है तब भी ठीक है, खिलाफ आता है कम अज कम ये तो पता चल जाएगा कि ये लोग कितने पानी में हैं। ये बड़ा अहम फैसला होगा, यानी कल वाला जो दिन है। लेकिन इसके साथ मुझे एक चीज याद आ रही है, शाहिद असलम साहब हमारे एक जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने वो असासे जाहिर किए थे, बाद में उसको के लिए असासे जिसके जाहिर हुए थे उनको पकड़ने की बजाय उन्होंने तहकीकात इसके ऊपर शुरू कर दी कि ये किसने लीक की है। बहरहाल शाहिद असलम साहब ने बड़ा अनऑफिशियली तौर पर कह लीजिए कि वो उन्होंने एक व्लॉग के अंदर ये कहा, इस वक्त वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं है, उन्होंने ये कहा है कि जब 9 मई के मुल्जिमान को सुप्रीम कोर्ट के कुछ जजेस साहबान ने रिहाई दी, रिलीफ दिया, तो काजी साहब ने निजी महफल में, यानी ऑफिशियली तौर पर नहीं, सरकारी तौर पर नहीं, निजी महफल में उनसे शिकवा किया कि आपने दहशत गर्दों को जमानतें दी हैं। अगर मामलात वाकईतन इस नहज तक हैं तो फिर मुल्क का अल्लाह ही हाफिज है। बहरहाल हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। अगली खबर यह है कि IMF और इस वक्त हुकूमत वक्त आपस में आमने सामने आ चुके हैं, क्योंकि बजट पेश होना है। अब उसके बाद फिर बाकी मामला जो है पाकिस्तान की तारीख जरी सी बात है फिर बदल जाती है। इवन के रमेश कुमार जो इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता थे, वो भी हमें कहते हुए नजर आ रहे हैं कि बजट के बाद हुकूमत जाती हुई नजर आ रही है। हालांकि शहबाज गिल साहब ने यह कहा है कि रमेश कुमार जो है ये बिल्कुल प्रॉपरली रमेश कुमार नहीं कह रहा, यह बिल्कुल प्रॉपरली एस्टेब्लिशमेंट कह रही है,
اور یہ بیسیکلی پیغام ہے مسلم لیگ نون کو کہ اگر آپ نے یہ کام نہ کیے تو پھر ظاہر سی بات ہے بجٹ کے بعد پھر آپ گھر کو چلیں. یہ ایک پیغام دیا گیا ہے مسلم لیگ نون کو، کیونکہ نون لیگ اب یہ سمجھ رہی ہے یا کہہ لیجیے کہ کوشش کر رہی ہے کہ ہم بھی کوئی بیانیہ بنائیں، کیونکہ عوام میں ہم جا نہیں سکتے، ہمارے پاس کچھ ہے نہیں، ہم کسی اور کے سہارے پہ کھڑے ہوئے ہیں. تو جب بیانیہ بنانے کا سوچتے ہیں تو اس قسم کا پھر پیغام ان کو دیا جاتا ہے کہ حضور والا پھر گھر جائیں. پھر رانا ثناء اللہ والی بات ان کو یاد آ جاتی ہے، اگر ہم گھر چلے جائیں تو پھر گھر نہیں جائیں گے، پھر سیدھا جیل میں جائیں گے. تو اب بیچارے پھنسے ہوئے ہیں، ادھر جائیں یا ادھر جائیں، کدھر جائیں سمجھ نہیں آ رہی، جائیں کدھر. تو بہرحال میں گفتگو یہ کر رہا تھا کہ آئی ایم ایف اور حکومت کے درمیان جو معاملات ہیں اس میں اختلاف ہے. آئی ایم ایف یہ کہتی ہے کہ جو ڈالر کی قدر کا معاملہ ہے اس کے اوپر بحث ہے. آئی ایم ایف یہ کہتی ہے کہ 328 پر رکھیں ڈالر کو. حکومت وقت اس وقت یہ کہہ رہی ہے کہ 295 صحیح ہے، چلو اتنا ہی مان لیں. اور ظاہر سی بات ہے بالآخر آئی ایم ایف کی بات جو ہے وہ آپ کو ماننی پڑے گی، یعنی روپیہ جو ہے وہ مزید ڈی ویلیو ہو جائے گا پاکستان میں، یہ صورتحال ہے. اگلی خبر حضور والا وہ ہے جہلم سے. جہلم کے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن افیسر جو ہیں انہوں نے چھٹیوں کے دوران جو اساتذہ اکرام ہیں ان کو یہ کہا ہے کہ آپ یہ کتابیں پڑھیں، اور ان کے ساتھ چند ایک فلموں کے نام بھی ان کو دیے ہیں، کچھ ہالی ووڈ کی دی، کچھ بالی ووڈ کی دی، کہ آپ ان فلموں کو دیکھیں. ان فلموں کو میں نے ریسرچ کیا ہے، بیسیکلی اس میں یہ انسانیت کا ایک سبق ہے کہ آپ نے انسانیت کی خدمت کیسے کرنی ہے. آپ نے کس بندے کی یا کس بچے کی جو ابیلٹی ہوتی ہے اس ابیلٹی کو دیکھ کر، کوئی ہر ایک جیسا نہیں ہوتا، ہر ایک کی اپنی اپنی ابیلٹی ہوتی ہے، ہر ایک میں اپنی صلاحیت ہوتی ہے. تو ان کی صلاحیتوں کو دیکھ کر آپ نے ان کو بروئے کار لانا ہے، یعنی بیسیکلی ایک پیغام ان کے اندر یہ تھا. تو اس کے اوپر کافی تنقید کی جا رہی ہے، اور تنقید اس حوالے سے تو ٹھیک ہو سکتی ہے کہ اس افیسر کو کم از کم حیات نبی، صحابہ اکرام کی حیاتیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیاتیں بجائے فلموں کی بجائے ان کو یہ دینا چاہیے تھا. حالانکہ یعنی دور جدید میں اگر دیکھا جائے تو کوئی بری بات نہیں ہے. مختلف اگر فرض کر لیتے ہیں ایجوکیشن افیسر ان کو ایک کتاب ریکمنڈ کر دیتے کہ یہ کتاب فلاں آتھر کی ہے جو امریکہ میں اتنی صدی پہلے ایک فوت ہو گیا تھا، مر گیا تھا، اس کی یہ کتاب ہے، تو پھر اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں کرتا. جب فلم کا نام آیا تو کافی لوگ اس کے اوپر اعتراض کرنے لگے. دور جدت میں فلم اور کتاب میں میرے خیال میں فرق نہیں ہے، بلکہ فلم جو ہے وہ زیادہ سمجھانے میں، لوگ بچوں کو سمجھنے میں زیادہ مؤثر ثابت ہوتی ہے. لیکن یہ چیز اپنی جگہ پہ بالکل درست ہے. بجائے فلموں کے آپ توجہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کے اوپر دیں، ان کی حیات کے اوپر دیں. ظاہر سی بات ہے ان کی حیات سے بہتر پوری دنیا میں کوئی چیز نہیں ہے، اور ہمیں سیکھنے سے زیادہ اور کہاں سے ملے گا. ظاہر سی بات ہے وہ اخیر ہے، اینڈ ہے. بہرحال اس کے اوپر پھر جو ڈپٹی کمشنر ہے انہوں نے شو کاز نوٹس جاری کیا ہے. ظاہر سی بات ہے وہ کیونکہ سوشل میڈیا کے اوپر ریئیکشن آیا. بہرحال ایک خبر تھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے. پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.